सलामत रखे। देखो मरहुमा, एक आखिरी बात, मजलिस तमाम है। मरहुमा अपने पीछे 3 बच्चे छोड़ के गई हैं। बहुत करीब से इस खानवादे को जानता हूँ मैं, मेरे दोस्त अहबाब, मेरे भाई शारिफ साहब, शादाब साहब। बड़ा अच्छा माहौल है घराने का। मुझे आप सबको इस बात का इल्म है, जो जानते हैं बच्चे बड़े प्यार से पाले जाएंगे, ठीक है। लेकिन बस ये है, तकलीफ़ ये है कि अगर माँ का इंतकाल हो जाए और दादी अगर ज़िंदा हो तो समाज बेहतर समझता है कि हाँ दादी है, लेकिन दादी का इंतकाल तो पहले हो चुका है। अब लिहाजा हाँ, अब जो ख़वातीन घर में मौजूद हैं, घर का माहौल इस्लामी है, यकीन है कि वो बच्चों की तरबियत बहुत अच्छे से करेंगी, अच्छे से पालेंगी। लेकिन एक बात बताऊं, ये जो मादरी कैफियत है, ये मादरी शफकत है। बच्चे जागते हुए कम महसूस करते हैं, सोने के बाद ज़्यादा महसूस करते हैं, ज़्यादा महसूस करते हैं। या खुदा न खास्ता किसी माँ का बच्चा मर जाए तो जब तक वो जागती है एहसास कम होता है, लेकिन जैसे ही बिस्तर पर जाती है ना तो माँ को भी बहुत ज़्यादा एहसास होता है। देखो दोनों तरफ से है, ये फितरी मोहब्बत दोनों तरफ से है। बच्चों को भी बिस्तर पर माँ याद आती है। करवट जितनी बदलेंगे माँ के भरोसे बदलते हैं। और माँ के सामने अगर बच्चों का इंतकाल हो जाए तो माँ भी जब आंखें बंद करती है, बिस्तर पर लेटती है, तो अपने बच्चों को याद करती है। करबला में कुछ माएँ ऐसी थीं जो सिर्फ सोते वक्त अपने बच्चों को याद नहीं करती थी, बल्कि हर लम्हा रुबाब चीख करके हाय अली असगर। बस मजलिस तमाम कर दी मैंने। हाँ, मुझे अपील नहीं करना है खानवादे से कि बच्चों को प्यार देना, बच्चों को मोहब्बत देना, नहीं। इस बात का मिंबर से मैं यकीन के साथ मिंबर से इस बात को बयान कर रहा हूँ। मुझे यकीन है बड़े प्यार और मोहब्बत से बच्चे पाले जाएंगे। लेकिन एक बात कहना चाहता हूँ और बात तमाम हो जाएगी। आपको पता है ना कि अजीज़ों, ये जो माँ है जो हर वक्त अपने बच्चे को याद कर रही है, या बच्चे हैं जो अपने, इनके दरमियान एक फिक्रा है, इनके दरमियान एक बच्ची है जिसको जाते वक्त इमाम हुसैन ने अपनी बहन ज़ैनब के हवाले किया। क्या इस बच्ची की माँ दुनिया से गुजर गई है? कहा नहीं, गुजरी नहीं है। करबला में हज़रत रुबाब मौजूद हैं, लेकिन रुबाब की मौजूदगी में इमाम हुसैन ने अपनी बच्ची को जनाब ज़ैनब के हवाले किया था। ज़ैनब, मेरी सकीना की हिफाजत करना, मेरी सकीना की हिफाजत करना। अजीजों, शाम का मौका आया, जनाब ज़ैनब ने हाथ जोड़कर भाई के सर के सामने इस्तगासा किया, भैया ज़ैनब को माफ कर देना, ज़ैनब तुम्हारी अमानत, जालिमों से बच जाना भाई। तो मजलिस तमाम हो गई अज़ादारों। तारीख कहती है कि जब जनाब रुबाब करबला आई, रिहाई के बाद करबला से मदीना पहुंची है ना, तो देखो एक माँ जिंदा हो या मर जाए लेकिन बच्चों से प्यार करना छोड़ती नहीं है। तारीख कहती है कि जनाब रुबाब कभी साए में नहीं बैठी, हमेशा धूप में बैठी है, इसलिए कि कब्र इमाम पे वादा किया था ना, इमाम सईद सज्जाद है, अम्मा साए में चलो, अम्मा साए में चलो। नहीं मेरे लाल, मैंने इमाम से वादा किया था। इमाम सईद सज्जाद कहते हैं, अम्मा मैं बेटा बन के नहीं, इमाम बन के हुक्म देता हूं। जज़ाकुमुल्लाह। बस इसी एक फिक्रे पर पुरसेदारी है, मजलिस तमाम है। जनाब रुबाब ने जब लफ्ज़ इमाम सुना ना तो खड़ी हो गई, आसमान की तरफ सर देख के कहती हैं, मेरे अल्लाह रुबाब की लाज रख लेना, मेरे अल्लाह रुबाब की लाज रखना। एक इमाम से वादा करके आई थी साए में न बैठूंगी, आज एक वक्त का इमाम साए में जाने का हुक्म दे रहा है। वह तारीख कहती है, रुबाब ने अपना कदम बढ़ाया, रूह कफ़स से उन सदी से परवाज कर गई, रुबाब आ गई, ज़मीन पर गिर गई। माँ है ना, माँ ज़मीन पर गिर गई। सैयद सज्जाद ने अम्मा का सीने पर देखा, ओ
محفوظ. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. آخری فقرہ مجلس تمام ہے. اماں کا ہاتھ سینے پر دیکھا نہ تو جناب سید سجاد نے ماں کا ہاتھ سینے سے ہٹایا. ہاتھ ہٹانا تھا تو سینے پر ایک گٹھری دکھائی دی. سینے پر ایک گٹھری نظر آئی نا. سنتے رہتے ہو نا, ایک فقرہ سن لو بھائی. سینے پر ایک گٹھری نظر آئی. سید سجاد نے اس گٹھری کو اٹھایا اور کھولنا شروع کیا. کھولا تو دیکھا کہ کچھ تبرکات تھے. ایک کرتا تھا جو خون آلود تھا اور جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں تھی. جب تک رباب زندہ رہی اپنے سینے سے لگائے رکھا. اے سکینہ, اے علی اصغر, آج تمہاری ماں دنیا کو چھوڑ کر گئی. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. میرے مالک تو رحیم ہے, کریم ہے, غفور ہے, ستار العیوب ہے. ہم حقیر و فقیر و عاجز و مجبور ہیں. بحق اہل بیت علیہم السلام ہماری اس عبادت تو قبول فرما. ان آنسوؤں کو شہزادی کے رومال میں جنگا عنایت فرما. بحق اہل بیت علیہم السلام, بحق چاردہ معصومین. میرے معبود, جن مرحومہ کے لیے یہ مجلس ہوئی ہے, مرحومہ سیدہ صبا فاطمہ بنت ظاہر حسین, ان کے تمام تر گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما. ان کی روح پر اپنی رحمتیں, برکتیں, مغفرتیں نازل فرما. میرے معبود تجھے واسطہ ہے سرکار علی اصغر علیہ السلام, بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا, اور طفلگان بنو ہاشم کا تجھے واسطہ ہے, اہل بیت علیہ السلام کا تجھے واسطہ ہے. میرے اللہ مرحومہ کے بچوں کو صبر جمیل عنایت فرما. ان کے شوہر کو صبر جمیل عنایت فرما. ان کے پسماندگان گھر والوں کو اور عزیز و اقارب سب کو صبر جمیل عنایت فرما. بحق اہل بیت علیہ السلام, بحق چاردہ معصومین. میرے اللہ اس خانوادے کے جتنے بھی مرحومین, بالخصوص ان کی والدہ شیری بانو اور ان کی اہلیہ صبا فاطمہ قبر کے جس بھی گوشے میں ہوں, ان کی روح پر اور ان کی قبر پر اپنی رحمتیں اور سکون نازل فرما. جہاں کے بھی مومن مومنات اس کائنات میں ہیں, ان کی جان, مال, عزت, آبرو, ناموس کی حفاظت فرما. دشمنان دین, دشمنان اسلام, عزاداری, ولایت, مرجعیت جہاں کہیں بھی پنپ رہے میرے معبود, انہیں نیست و نابود فرما. حامیان دین و اسلام, عزاداری, ولایت, مرجعیت جہاں کہیں بھی ہیں میرے معبود, انہیں ہر طرح کی کامیابی اور کامرانی عنایت فرما. وہ دشمن طاقتیں جو اسلام کو نقصان پہنچانے پر ہمیشہ درپے ہیں میرے معبود, ان کے ہر منصوبے کو بیکار فرما. دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہے میرے اللہ. عدل و انصاف کرنے والے امام, ہمارے آخری امام, اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو ان کے آبان و انصار میں شامل ہونے کی توفیق عنایت فرما. پھر سے آپ سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ قل اللہ پڑھ کر اللہم صلی علی محمد و آل محمد